नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और बड़ी खबर ये है कि तहरीक इंसाफ ने अदालत में जाने का फ़ैसला कर लिया है कि जनाब हमारी बात नहीं मानी जा रही, ये इलेक्शन जिस तरह मुलतवी हुए हैं इसके लिए अदालत से ही रुजू करना पड़ेगी। रिलीफ की अब उन्हें उम्मीद सिर्फ अदालत से है। पहले ये होता था कि तहरीक इंसाफ को रिलीफ की उम्मीद कई जानिब से होती थी, बल्कि हर जानिब से होती थी। मीडिया भी सर तस्लीम खम करता था, इस्टेब्लिशमेंट भी पहली घंटी पे फ़ोन उठा लेती थी, और जनाब फिर अदालतें तो उनकी अपनी थी, जब चाहा सादिक अमीन डिक्लेयर कर दिया। अब हालात ज़रा बदल गए हैं, अब एक ही रास्ता रह गया है, और वो रास्ता जनाब सीधा सीधा अदालत की तरफ जाता है। अदालत के अलावा कोई और रास्ता उन्हें मैसर नहीं है। लेकिन अदालतें भी बहरहाल इस मुल्क की अदालतें हैं, तो देखिए उनका जो माजी का किरदार है उसके हवाले से चलती हैं, या फिर इस्टेब्लिशमेंट से बराह रास्त टक्कर लेने का सोचती हैं। ये उनकी अपनी सवाबदीद है। लेकिन मुल्क में सिर्फ ये नहीं हो रहा कि इलेक्शन मुलतवी हो गए, और भी बहुत कुछ हो रहा है। और उस और बहुत कुछ में जनाब कुछ मामलात ऐसे हैं जो बड़े हैरान कुन हैं, इसलिए कि वो फ़ौज के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाने वालों के ट्विटर अकाउंट, फेसबुक हैंडल और उनके ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू हो गया है। कोई पता नहीं 50 एक फेसबुक पेजेस, 8 ट्विटर अकाउंट और पता नहीं क्या क्या, और अल्टीमेटली वो सारे जो है तहरीक इंसाफ के ही निकलेंगे। वो देखिए, ये बात पहले भी हो चुकी है। ये अगर हो कि आप जो हैं फ़ौज से ये कहें कि आइन पर अमल दरामद करें, तो इस बात का वो बुरा नहीं मनाते। लेकिन अगर आप उन्हें आइन शिकनी का कहेंगे, खैर माजी में वो भी करते रहे हैं, लेकिन मौजूदा हालात में अगर उन्हें आइन शिकनी का कहेंगे, दोबारा गोद में लेने का कहेंगे, दोबारा कहेंगे कि मेरी नैपियाँ चेंज करो, तो अब मामलात न्यूट्रल तक पहुंच गए हैं, और अब न्यूट्रल हो चुके हुए हैं। अब उन्हें सिर्फ अपने इदारे का तहफ़्फ़ुज़ करना है, और वो तहफ़्फ़ुज़ तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडलरों से जो है ख़दशे में पड़ा। तो जल्द ही हम देखेंगे कि जो है बड़ा क्रैकडाउन उन लोगों के ख़िलाफ़ होने लगा है जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, जो फ़ौज के ख़िलाफ़ कैंपेन चला रहे थे। असद उमर साहब, दोनों बातों में रिलेशनशिप है। असद उमर साहब सिर्फ ये नहीं कर रहे कि अदालतों में जाएंगे, दूसरा वो कह रहे हैं इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगा दिया जाए। आर्टिकल 6 गद्दारी के ज़ुमरे में आता है और आइन तोड़ने के ज़ुमरे में आता है। अब आर्टिकल 6 जो है वो मुतालबा कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन पे लगे। बहुत से लोग तहरीक इंसाफ पर आर्टिकल 6 का मुतालबा कर चुके हैं। ख़ास तौर पे तहरीक अदम एतमाद वाली रात को जो कुछ हुआ था वो सरीहन आइन शिकनी थी। आर्टिकल 6 की कहानी अगर शुरू होनी है तो वहाँ से शुरू होनी चाहिए, वहाँ से फिर मुतालबात ज़ोर पकड़ने चाहिए, और अगर नहीं होंगे तो फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन पे अचानक ही आर्टिकल 6 कैसे लग सकेगा। तो ये मामलात गंभीर होते जा रहे हैं। ज़मान पाक में खौफ व हिरास बढ़ता जा रहा है। इमरान खान जो दूसरों के बच्चों को लड़वाते थे अपनी जान बचाने के लिए, कभी बुलेट प्रूफ जैकेट, कभी बुलेट प्रूफ हिसार में मज़हब का खेज तस्वीरें खिंचवाते हुए नज़र आते हैं। और उन्हें ये भी पता है कि कातिल कौन है, कातिल ने गोली किस एंगल से मारनी है, उसमें छर्रे किस नौइयत के होंगे, बंदूक कैसी होगी, कातिल का रंग कैसा होगा, मूछें होंगी या क्लीन शेव, ये सब कुछ उनको पता है। उनको ये भी पता है कि किस एजेंसी का बंदा होगा, किस सियासी पार्टी ने उसको ट्रेन किया होगा, ये सब कुछ उनको पता है। उनको ये नहीं पता कि वो खुद आइन शिकनी के मुर्तकब हो चुके हैं। उनको ये नहीं पता कि वो कानून शिकनी के मुर्तकब हो चुके हैं। पुलिस के ऊपर डंडे बरसाना कोई बहुत बड़ा जुर्म है, कोई मामूली जुर्म नहीं है। और खासा बड़े धड़ल्ले से ये जुर्म कर चुके हैं, लाहौर में कर चुके हैं, इस्लामाबाद में कर चुके हैं, और मुसलसल इसके ऊपर मुसिर हैं कि जो उन्होंने किया वो बहुत अच्छा किया। पुलिस के डीआईजी का सर फटा, बहुत अच्छा। कई नौजवान पुलिस के जो हैं वो ज़ख्मी हुए, उनका खून बहा, बहुत अच्छा हुआ। पुलिस के ऊपर पेट्रोल बम चलाए, बहुत अच्छा हुआ। यही खान साहब की ख्वाहिशात हैं, यही खान साहब की रवायात है,
اور اس کے مطابق وہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو معاملات بھائی جان یہ ہیں کہ اب پولیس بھی تگڑی ہو گئی ہے۔ پنجاب پولیس کے جو آئی جی صاحب ہیں ان کا ایک بیان آیا اور وہ بیان بے معنی نہیں ہے، بلا وجہ نہیں ہے، بے موقع نہیں ہے، بڑا باموقع ہے۔ دیکھیے، آپ جب کہیں لیڈ کر رہے ہوتے ہیں، کہیں کمانڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو اپنے سبارڈینیٹ کی عزت، حرمت، وقار کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ نہیں رکھیں گے تو آپ کی کمانڈ متاثر ہوگی، آپ کی کمانڈ کے اوپر لوگ اعتراض اٹھائیں گے۔ تو جناب یہی سارا سلسلہ ہو رہا ہے، اور اب ان کی کمانڈ کے اوپر لوگ اس لیے اعتراض اٹھا رہے ہیں کہ پولیس سے کہتے ہیں کہ اسلحہ رکھ کے جائیں عمران خان کے زمان پاک پہ کریک ڈاؤن کرنے کے لیے، پولیس سے کہتے ہیں ڈنڈے نہ لے کے جائیں، پولیس سے کہتے ہیں حفاظتی شیلڈیں نہ لے کے جائیں۔ تو کیا پولیس ڈنڈے کھانے کے لیے ہے؟ صرف سر پھٹوانے کے لیے؟ تو آئی جی صاحب نے، لاہور کے آئی جی صاحب نے آج بیان دیا کہ اب اگر میرے کسی جوان کو گولی ماری گئی تو اس کا جواب گولی سے دیا جائے گا۔ یہ جو پیار محبت والے قصے، یہ غیر مسلح ہو کے عمران خان کے لوگوں کے سامنے خود کو پیش کرنا اور مار کھا کر گھر آ جانا، یہ اب روز روز نہیں چلے گا، اور اس کا کوئی نہ کوئی اب حل نکالنا پڑے گا۔ تو یہ ایک طرح سے وارننگ ہے کہ عمران خان جس طرح عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، جس طرح سارے معاملات کہہ رہے ہیں، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ اور پولیس جو ہے، اور میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، ان کو بڑی سخت انسٹرکشن ہوں گی کہ آپ نے لوگوں کو جواب نہیں دینا ان کے تشدد سے جواب نہیں دینا، تبھی تو، ورنہ پنجاب پولیس اب تو اس کام کے ماہر ہے، اور جتنے بندے زمان پاک میں تھے 10 منٹ میں وہاں کوئی بندہ نظر نہ آتا۔ یہ they've been trained like this۔ تو وہ سارے وہاں پر بھاگ سکتے تھے لیکن نہیں بھاگے، اس لیے کہ پولیس کو آپ نے جوتے کھانے کے لیے چھوڑ دیا۔ اب بات عدالتوں کی طرف بھی جا رہی ہے، انگلیاں انصاف کے در کی طرف بھی اٹھ رہی ہیں، اور وہ لوگ جو ہمیشہ سے کبھی ڈکٹیٹروں کی حمایت کرتے ہوئے، کبھی اسٹیبلشمنٹ کو رستہ دیتے ہوئے ہمیشہ سے چل رہے تھے، وہ سارے لوگ اب آہستہ آہستہ بے نقاب ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ وہ باریک کارکن تھے جو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ملک کو آمروں کے حوالے کر دیتے تھے۔ انہوں نے یہی سمجھا کہ اس دفعہ بھی یہی ہوگا، لیکن قوموں کی تاریخ میں کچھ واقعات بہت اہم ہوتے ہیں۔ جس طرح 2016 کے بعد نواز شریف کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، وہ شاید عوام بھولیں گے تو خیر وہ بھی نہیں، لیکن تاریخ نہیں بھولے گی۔ وہ ایک ایک مقدمہ، وہ ایک ایک ستم لوگوں کو یاد آئے گا۔ پھر آپ لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں ٹویٹر پہ کہ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے کہ جب نواز شریف کے خیالات سے متفق صحافیوں کو سزا ملتی تھی تو انہیں گولیاں ماری جاتی تھی، انہیں گھروں سے اٹھوا لیا جاتا تھا، ان کو شمالی علاقے کے سیر پر بھیج دیا جاتا تھا، دنوں تک ان کی خبر نہیں ہوتی تھی۔ جبکہ عمران خان کی حمایت کرنے والے صحافی جب سامنے نظر آتے ہیں تو ان کو 1 دن یا 2 دن جیل میں رکھا جاتا ہے، اس کے بعد وہ واویلا کرتے ہوئے واپس آ جاتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کسی بھی صحافی کو، چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اس کا حق آزادی اظہار سلب کرنا چاہیے، یہ بالکل نہیں کہنا چاہیے، لیکن دونوں سچویشن میں کوئی کمپیریزن تو ہونا چاہیے۔ ان کو 2 دن رکھتے ہیں اور ان کو ہیرو بنا کر باہر نکالتے ہیں، دوسری جانب لوگوں کو گولیاں مار دیتے ہیں، اور ان کے خلاف FIR درج کرتے ہیں، ان کے گھر والوں کو ہراساں کرتے ہیں۔ تو کیا جن کو اب 1 دن کے لیے گرفتار کیا جاتا ہے اور سوشل میڈیا پر ایک ٹرول بریگیڈ ان کی حمایت کرتی ہے، کیا وہ، میں، آپ سب برابر ہو گئے ہیں؟ تو جنہوں نے گولیاں کھائیں، کیا ان کا خون ناحق رائے گا گیا؟ نہیں،
یہ جو کھلا تضاد ہمارے ہاں کریٹ ہو رہا ہے نا کہ شاید خاقان عباسی کو 1-1.5 سال جیل بھیج دیا، اعظم سواتی کو 8 دن کے بعد واپس لے، یہ دونوں صورتحال برابر نہیں ہیں۔ یاد رکھیے تاریخ کا میزان فیصلہ کرے گا کہ حق پر کون تھا اور جو باطل کی حمایت کون کر رہا تھا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔